अस्सलाम वालेकुम क्लास, वेलकम टू JS स्टेशन। अच्छा, प्रीवियस उसमें हमने पढ़ा था हजरतुल विदा वालो खुतबो। आज मैं आपको दूसरा सबक नंबर 2 हज़रत सलमान फ़ारसी और वो आपको समझाऊंगी, ठीक है। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जो एक नामवर सहाबी थी गुज़रियो आहे। अच्छा, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कौन थे? हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक नामवर सहाबी थे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आसमान जे एक गोठ में जाओ हो। अच्छा, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आसमान के एक गांव में पैदा हुए। जाओ यानी पैदा हुए, ठीक है, पैदा हुए। संदस पी एक हारी हो, यानी इनके वालिद जो थे वो किसान थे। ईरान में इन वक्त ज़रतिश मज़हब जो ज़ोर हो, ईरान में इस वक्त ज़रतिश मज़हब का ज़ोर था, जो आग और बुतों की पूजा किया करते थे, जिन्हनि में भाई जी पूजा कई वेंदी हुई। जिन्हनि में भाई जी पूजा यानी आग की पूजा की जाती थी। हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नंढे हूंदे आतिशकदी जी एतिरी ख़िदमत कयईं जो खेसि इन जी ख़ासि ख़ादमनि में शामिल कयो वियो। अच्छा, हज़रत सलमान फ़ारसी ने इतनी बचपन से ही इतनी खिदमत की इस मज़हब की, तो इनको ख़ास खादमों में शामिल किया गया। हिक भेरी हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खे संदसि पीउ ॿनिनि ते के कम सां मोकिलियो। एक दफ़ा हज़रत सलमान फ़ारसी को उनके वालिद ने बनी यानी जो ज़मीन वगैरह जो होती है, ज़मीनें जहाँ फसलें वगैरह उगाई जाती हैं, उनको किसी काम से भेजा गया। मोकिलो यानी भेजा। वाट ते ईसाइन जूं कलसायूं हुयूं जिते हू इबादत करे रहा हुआ। अच्छा, रस्ते में वाट यानी जो जहाँ से वो जा रहे थे, गुजर रहे थे, वहाँ पे ईसाइयों की कलसाइयाँ, वहाँ पे इबादत गाहें थी ईसाइयों की, जिते वो इबादत करे रहा हुआ, यानी वहाँ पे वो इबादत कर रहे थे। इन्हनि जी इबादत जे तरीक़े खां हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ॾाढो मुतासिर थियो। अच्छा, इनकी इबादत के तरीक़े से हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु काफ़ी मुतासिर हुए। पाण ईसाई मज़हब बाबति इन खां मालूम कयईं इन खेसि शाम मुल्क जो ॾस ॾिनो, जिते ईसाई मज़हब जो मरकज़ हो। अच्छा, उन्होंने पता किया मज़हब के बारे में, इन खां मालूम किया उन जहाँ वो लोग जो इबादत करे थे उनसे मालूम पता किया कि इन खेस के अच्छा, उन लोगों ने इनको शाम मुल्क यानी शाम कंट्री जो है उनका पता दिया। 10 दिनों यानी पता दिया, जिते ईसाई मज़हब जो मरकज़ हो, यानी जहाँ बहुत यहाँ पे मरकज़ है ईसाइयों का, उनका एड्रेस दिया उनको। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खे ॿनिनि ताईं मोटंदे देर थी वई। हज़रत सलमान फ़ारसी को यानी अपने जो ज़मीनें थी जहाँ वो काम करते थे अपने वालिद के साथ, हारी थे ना, तो उनके साथ काम करते थे, तो वहाँ से वापसी आते हुए देर हो गई, यानी उनको वापस आते हुए देर थी वई हुई। संदसि पीउ इन करे ॾाढो परेशान थियो। इस वजह से इनके वालिद जो थे बहुत परेशान हुए। जॾहिं हू घर पहुतो तॾहिं पीउ खे देर जो कारण ॿुधायो। अच्छा, जब वो घर पहुँचे तो उन्होंने अपने वालिद साहब को देर आने का सबब बताया। संदसि पीउ खे ॾाढी कावड़ लगी। अच्छा, इस वजह से उनके वालिद साहब जो थे बहुत गुस्से में आ गए। कावड़ यानी गुस्सा, कावड़ लगी। हिन हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह ताला के ज़ंजीरनि सां ॿधी छॾियो। उनके वालिद ने उनको हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यानी उनको ज़ंजीरों से बांध दिया। ॿधी छॾियो यानी बांध दिया। कुछ ॾींहं खां पोइ हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इतला मिलियो त हिकु काफ़िलो शाम वञी रहियो आहे। पाण ज़ंजीर तोड़े अची काफ़िले में शामिल थी वियो। अच्छा, इसमें है कि कुछ दिनों के बाद हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी को इतला मिला कि एक काफ़िला शाम जा रहा है। जो शाम को उनको पता दिया गया था, लोगों ने पता दिया था, तो शाम जा रहा है, तो उन्होंने ज़ंजीरें तोड़ के इस काफ़िले में आके शामिल, उस काफ़िले के साथ जाके पहुँचो और इस काफ़िले के साथ शामिल हो गए। उते एक ईसाई पेशावर सां मिलियो। अच्छा, वहाँ पे उनके साथ किससे मिले? वो ईसाई पेशावर यानी उनके जो वहाँ पे इबादत का जो चर्च फादर वगैरह जो होते हैं उनसे मिले। जितना नसीबन मां थींदो हमूरिया में एक बुजुर्ग वट पहुँचो। अच्छा, वहाँ से होते हुए वो
نصیباً یعنی اسی شہر کا نام ہے، تو وہاں ہوتے ہوئے حموریہ ایک بزرگ کے پاس پہنچے، پھر وہاں ایک بزرگ کے پاس وہ پہنچ گئے۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتے کچھ عرصوں رہو۔ اچھا وہاں حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ نصیباً جا کے پہنچے تو وہاں ایک کچھ عرصہ گزارا انہوں نے۔ اتنے ہے نا پوریو کہو بکریوں رڈیوں خرید کیوں۔ اچھا اتنے انہوں نے کیا کیا پوریو کہو یعنی وہاں پہ کام کیا، وہاں پہ جو ان کو کام دیا گیا انہوں نے کام کیا۔ اس کے بعد بکریوں یعنی بکریاں اور رڈیوں شیپ وغیرہ جو ہوتی ہیں وہ انہوں نے خریدی۔ انہاں بزرگ وفات وقت کھیس چیو تا ہانے تو کے سکون آخری نبی وٹ ملندو۔ اچھا یہ جب بزرگ کی وفات ہونے والی تھی انہوں نے کہا کہ اب تمہیں سکون جو ہے آخری نبی کے پاس ملے گا، جیکو ہجرت کرے یسرب ایندو۔ اچھا جو ہجرت کر کے یسرب آئیں گے۔ سندس نشانی ہی آہن، ان کی نشانیاں بتائیں ان کو۔ تہو صدقے جو شیوں پان استعمال میں نہ آنی دو۔ اچھا وہ جو ہے صدقے کی چیزیں جو ہے خود استعمال میں نہیں لائیں گے، اپنے استعمال میں نہیں لائیں گے، بلکہ ہدیے میں ملل شیوں کتب آنی دو۔ اچھا ہدیے میں جو ملتی ہیں وہ شیوں چیزیں وہ بھی نہیں لائیں گے۔ سدس بنن کلہن جی وچ میں نبوت جی موہر ہوندی۔ اچھا انہوں نے بتایا کہ سدس بنی کلہن جی یعنی دونوں شولڈرز کے بیچ میں، وچ میں یعنی بیچ میں نبوت کی مہر ہوگی، ٹھیک ہے، نبوت کی نشانی آپ کو نظر آئے گی۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانچو سمورو مال قافلے وارن کے یسب وٹھی وجن لائے ڈنو۔ حضرت سلمان فارسی نے اپنا پورا تقریباً ان کے پاس جتنا بھی سامان تھا، چاہے وہ بکریاں ہوں، رڈیں بکریاں وغیرہ شیپ وغیرہ جو آپ کو بتائی ہے، تو وہ پورا مال جو ہے انہوں نے یسب کے قافلے کو دے دیا۔ قافلے وارن خیس غلام بڑا ایک یہودی وٹ وکڑی چھڈیو۔ قافلے والوں نے کیا کیا، پہلے ہوتا تھا کہ کس طرح غلام بنائے جاتے تھے، انہوں نے کیا کیا کہ ان کو غلام بنا کے ایک یہودی کے پاس ان کو بیچ دیا، ٹھیک ہے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ غلاموں کو بیچ دیا جاتا تھا، اسی طرح ان کو بیچ دیا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن ہجرت کرے مدینے پہنچا، تدے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سندس خدمت میں حاضر تھے۔ حضرت سلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ہجرت کر کے مدینے پہنچے، تدے حضرت سلمان سندس خدمت میں حاضر تھے۔ اچھا اس وقت حضرت سلمان جو ہے ان کی خدمت میں حاضر ہوئے، صدقے جو کھجوریں پیش کی آئیں، ان کے سامنے صدقے کی کھجوریں پیش کی۔ 5 سگن صلی اللہ علیہ وسلم یہ کھجوریں صحابن میں ولائے چلی۔ اچھا انہوں نے کیا کیا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صدقے کی کھجوریں خود استعمال میں نہیں لائے، انہوں نے صحابہ کرام جو تھے، ان کے صحابی جو تھے ساتھ، ان میں بانٹ دی، پر پاڑ نہ کھا دو۔ اچھا بے بھیرے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ ہدیے طور کچھ شیوں کھڑی ویو۔ اچھا انہوں نے جو کھجوریں پیش کی انہوں نے خود نہیں کھائی، پھر دوسری مرتبہ جب حضرت سلمان فارسی گئے ہدیے کے طور پہ کچھ چیزیں لے کے گئے ان کے پاس، ٹھیک ہے، ہدیے کے طور کی چیزیں لے گئے، کیونکہ جو نشانیاں بتائی گئی تھی وہ آہستہ آہستہ وہ دیکھ رہے تھے ان میں نا۔ 5 سگور صلی اللہ علیہ وسلم یہ شیوں قبول فرمائے اور استعمال میں بھی کریں۔ اچھا 5 سگور صلی اللہ علیہ وسلم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیزیں قبول فرمائی اور استعمال میں بھی لائے اپنے۔ باقی نبوت جی ہکری نشانی رہ لی۔ اچھا 2 چیزیں تو ان کے سامنے آ گئی، باقی ایک چیز رہتی تھی جو شولڈرز کے بیچ میں ان کو بتائی گئی ہے، بدی کلن جے وچ میں ہوندی، ٹھیک ہے، وہ ابھی نشانی باقی ہے۔ نیٹ انہیں جی بھی زیارت ہے پان ایمان آنے مسلمان تھے۔ اچھا اس کے بعد اس کو اس چیز کی بھی زیادت ہوئی اور وہ مسلمان ہو گئے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ کچھ وقت کہاں پوئے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ऐं صحابن جی مدد سان पंहिंजी قیمت کچھ دنوں کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابیوں کے ساتھ مدد کے ساتھ اپنے قیمتی آزاد تھی ویو، ٹھیک ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانچی خلافت کے زمانے میں حضرت سلمان رضی اللہ عنہ کے مدائن کے گورنر مقرر کرو۔ اچھا اس کے بعد جب وہ آزاد ہو گئے جو یہودی کے پاس تھے، اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے خلافت کے دور کے زمانے میں حضرت سلمان رضی اللہ عنہ کے مدائن کے گورنر مقرر کرو۔ انہوں نے کیا کیا، حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا گورنر مقرر کیا۔
गवर्नर थियण खां पोइ भी संदसि तबियत में के भी किस्म जो फेरो कोन आयो। अच्छा, गवर्नर होने के बाद बनने के बाद उनकी तबियत में कोई गरूर और कोई तकब्बुर वग़ैरह नहीं आया। इस्लामी अहकामनि जी पूरी तरह पैरवी करण सां गॾु इस्लामी तालीम खे आम करण लाइ निहायत घणियूं कोशिशूं कयूं। अच्छा, इस्लामी अहकामात को पूरा किया और उसके अलावा उनकी पैरवी की, उनकी मनवाया उनकी इस्लामी तालीमात को, और उन्होंने इस्लामी तालीमात को आम करने के लिए बहुत ज़्यादा ही कोशिशें की। सन 38 हिजरी में इस्लाम जे हिन मुजाहिद मर्द 80 सालनि जी उम्र में वफ़ात कई। अच्छा, सन 38 में इस्लाम के इस मुजाहिद मर्द ने वफ़ात पाई। ठीक है, इसी तरह हमारा चैप्टर ख़त्म हुआ। तो हम आगे जो बढ़ेंगे तो हमारे नीचे क्वेश्चन आंसर्स हैं, आपको फ़ोल्डर दिए जाएंगे, फ़ोल्डर बल्कि आके आप स्कूल से ले लीजिए, तो स्कूल में आपके फ़ोल्डर्स अवेलेबल हैं। तो इन पे क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 आपने करना है, और इसके अलावा चैप्टर का खुलासा आप करेंगे। आपका चैप्टर का खुलासा भी है, और इसमें जो आपके ये जो है जुमले वगैरह दिए गए हैं वो भी आप करेंगे। इसी तरह आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा।